अस्सलाम वालेकुम। एक और नए व्लॉग में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और दुआ गो है कि अल्लाह ताला आप पर अपना फजल करम और रहम फरमाए। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ अल्लाह ताला की वो लाडली तस्बीह शेयर की जाए, यानी कि वो अमल शेयर किया जाए जो अमल अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंद है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा अमल है जो अल्लाह ताला को बड़ा पसंद है। देखो मेरे भाई, ये अमल इस्तगफार का अमल है। इसका एक वाकया भी आपके साथ शेयर करूंगा, फिर आपको इसकी ताकत का अंदाज़ा हो जाएगा। अब इस अमल के मुतल्लिक आपको एक छोटी सी बात बताता चलूं कि बंदा जब अपने गुनाहों पर निदामत के आंसू बहाता है, देखो बंदा जब गुनाह करता है ना, उसे महसूस होता है कि यार मैंने गलत किया, और उसके दिल पर ना एक स्याह नुक्ता लगा दिया जाता है। फिर जब वो दूसरा गुनाह करता है, फिर एक और नुक्ता लगा दिया जाता है। फिर जब तीसरा गुनाह करता है, उसके दिल पर एक और नुक्ता लगा दिया जाता है। इसी तरह जब वो गुनाह पे गुनाह करता जाता है, उसके दिल पर नुक्ते लगते जाते हैं और वो नुक्ते उसके दिल को स्याह कर देते हैं। फिर उसे नहीं पता चलता, फिर उसे गुनाह में लज्जत आनी शुरू हो जाती है, यानी कि वो सब कुछ भूल जाता है। चलें यार, चलते हैं, कर लेंगे तौबा, बड़ा वक़्त है, बड़ा टाइम है अभी हमारे पास। लेकिन वो अल्लाह के बंदो, होश के नाखुन लो, एक सांस का भी नहीं पता। एक सांस लिया, दूसरा आएगा या नहीं आएगा, और यहाँ हम लोग आस लगाए बैठे हैं कि हमारे पास बड़ा वक़्त है। और जब बंदा अल्लाह ताला को तौफीक देता है ना तौबा इस्तगफार की, और बंदा तन्हाई में बैठ के सोचता है कि यार वो खो मैंने तो ज़िंदगी में बड़े गुनाह कर दिए, पता नहीं मेरे गुनाह माफ़ होंगे कि नहीं होंगे। जब वो सोचता है, फिर रोता है अपने गुनाहों पर और अल्लाह ताला के आगे तौबा इस्तगफार करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़ा खुश होता है उस बंदे पर। अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है, फरिश्तों देखो, ये देखो, मेरे बंदे ने आज मुझसे सुलह कर ली, इसको अपने गुनाहों का एहसास हो चुका है। देखो कैसे मेरे आगे निदामत के आंसू बहा रहा है। तुम गवाह रहना, मैंने अपने इस बंदे के तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया। ये है मेरे रब की ज़ात, ये है मेरा करीम रब, जो फरमाता है कि ऐ मेरे बंदे, तेरे गुनाह समंदर की जाग के बराबर हों, तेरे गुनाह दरख्तों के पत्तों के बराबर हों, तेरे गुनाह रेत के जर्रों के बराबर हों। तू अपने गुनाहों से ज़मीन और आसमान के खला को भर दे, और फिर तुझे एहसास हो जाए कि मैं तो बहुत गुनाहगार बंदा बन चुका हूँ। तो मेरे दर पर आकर सच्चे दिल से तौबा कर ले, तो मैं तेरे तमाम गुनाहों को माफ़ कर दूंगा, शर्त ये कि तेरे साथ शिरक ना हो। एक बंदा था, उसने 99 कत्ल किए, 99 उसने कत्ल कर दिए। बड़ा जाबर, बड़ा जालिम था। फिर अचानक एक दिन बैठा, उसे ख्याल आया कि यार मैंने तो बड़े गुनाह कर दिए हैं, मैं तो बड़ा गुनाहगार बंदा बन गया हूँ, अब क्या करूँ। फिर उसने सोचा चल यार तौबा इस्तगफार कर लेते हैं, अल्लाह माफ़ करने वाला है, चले किसी से पूछते हैं, किसी कारी के पास चलते हैं, हो सकता है मुझे कोई अच्छा मशवरा दे दे। निकल पड़ा अपने घर से, एक कारी के पास गया। कारी साहब, 99 कत्ल किए, बताए मुझे, क्या मुझे मेरे गुनाहों की माफ़ी मिल सकती है। कारी ने कहा ना ना ना, तेरे ते गुनाह ही नहीं माफ़ होने, तेनू तो अल्लाह ने बख्शना ही नहीं। उसने म्यान से तलवार निकाली, कारी का भी सर धड़ से अलग कर दिया। उसने कहा ठीक है, अल्लाह ने नहीं माफ़ करने तो तू भी चल। लेकिन तड़प वैसी की वैसी कि नहीं यार तौबा कर लेता हूँ। फिर वो एक बुजुर्ग के पास चला गया कि यार इन बुजुर्ग से पूछता हूँ कि ऐसा कोई रास्ता है कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। तो उस बुजुर्ग ने फरमाया कि फ़लाँ फ़लाँ जगह एक बस्ती है जहाँ नेक लोग रहते हैं, उन लोगों के पास चला जा, उनसे दुआ करवा और ख़ुद भी तौबा कर, अल्लाह तेरी तौबा कबूल कर लेगा। अच्छा जी, बंदा घर से निकल पड़ा, थोड़ी दूर गया और मौत का फरिश्ता आ गया। अब मौत के फरिश्ते ने उसकी रूह को कब्ज़ कर लिया। रूह कब्ज़ करने के बाद जन्नत के फरिश्ते आ गए, दोज़ख के फरिश्ते आ गए। जन्नत वाले फरिश्ते कहने लगे जी हम इसे लेके जाएंगे, दोज़ख वाले फरिश्ते कहने लगे जी हम इसे लेके जाएंगे। अब उनमें बहसो तकरार हो गई। फिर अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया कि तुम ऐसा करो कि जिस घर से इसने चलना शुरू किया था उधर से ज़मीन की पैमाइश करो, और जहाँ तक इसने पहुँचना था, यानी कि जिस बस्ती में इसने जाना था, उधर से ज़मीन की पैमाइश शुरू करो। अब अगर तो इसने फासला ज़्यादा तय किया है तो जन्नत वाले फरिश्ते से ले जाए, और अगर इसका फासला कम है तो दोज़ख वाले फरिश्ते से ले जाए। चले जी, पैमाइश शुरू की गई तो अल्लाह ताला ने ज़मीन को हुक्म दिया, ज़मीन सुकड़ गई। जिस जगह इसने पहुंचना था वो जगह इसके करीब आ गई, यानी कि
اس کا ارادہ پکا تھا، اس کا ارادہ سچا تھا، تو اللہ نے اس کی توبہ پہلے ہی قبول کر لی۔ پھر زمین کو حکم دیا، زمین سکڑ گئی، منزل نزدیک آ گئی، تو اس بندے کو جنت والے فرشتے لے گئے۔ یہ ہے میرے رب کی شان۔ اب بہت سے لوگ اس عمل کو ویسے ہی سمجھتے ہیں، یار چھوڑو یہ عام سا عمل ہے۔ آج کان کھول کے میری ایک بات سن لو کہ یہ عمل آپ کو دنیا میں بھی فائدہ دے گا اور آخرت میں بھی فائدہ دے گا۔ ایک مرتبہ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا کے دیکھیں۔ اگر آپ کے دل کو سکون نہ ملے تو مجھے کہنا، یہ اتنا مبارک اور طاقتور عمل ہے۔ اچھا جی، اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے روزانہ پورے دن میں کسی بھی وقت صرف 100 مرتبہ استغفار کی کوئی بھی دعا پڑھنے کا معمول بنا لینا ہے۔ استغفار کی بہت سی دعائیں ہیں، آپ سرچ کریں گے تو آپ کو بہت سی دعائیں مل جائیں گی۔ ان میں سے کسی بھی دعا کو 100 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ اگر آپ کو کوئی دعا نہیں آتی تو صرف اتنا پڑھ لیا کرے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ ایسا عمل ہے جو آپ کو دنیا میں بھی فائدہ دے گا، آخرت میں بھی فائدہ دے گا، اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ راضی ہو جائے گا۔ تو یاد رکھنا کہ اللہ کا راضی ہو جانا ہمارے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے، اور اللہ رب العزت کا ناراض ہو جانا ہمارے لیے سب سے بڑی ناکامی ہے۔ اور یہ ایک واحد عمل ہے جو اللہ کو راضی کر سکتا ہے۔ اگر آپ یہ عمل کرو گے تو قبر میں بھی آسانی ہوگی، یعنی کہ گناہ تو معاف کر دیے جائیں گے، چاہے وہ کبیرہ گناہ ہو یا صغیرہ گناہ ہو۔ لیکن اس کی ایک اور شرط بھی ہے کہ یہ نہیں کرنا کہ گناہ کیے معافی مانگ لی، پھر گناہ کیے معافی مانگ لی۔ آئندہ گناہوں سے توبہ بھی کرنی ہے کہ اب میں کبھی بھی گناہ نہیں کروں گا، گناہوں سے بچنے کی کوشش کروں گا۔ اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پورے دن میں ہم سے کچھ ایسے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں جن کا ہمیں پتہ تک نہیں چلتا، اور پھر جب ہم اللہ تعالیٰ کی یہ لاڈلی تسبیح پڑھیں گے تو ہم بھی اللہ تعالیٰ کے لاڈلے بن جائیں گے۔ ہر نیک کام کرنے کو جی چاہے گا، اور وہ جو دل پر لگے ہوئے سیاہ نقطے تھے نا، یعنی کہ دل پہ وہ جو زنگ لگ گیا تھا گناہوں کی وجہ سے، اور اللہ اپنے رحم سے، کرم سے، فضل سے، اس عمل کی برکت سے اس زنگ کو بھی صاف کر دے گا، اور گناہوں سے دل پاک، صاف اور شفاف ہو جائے گا۔ یہ ہے اس عمل کا کمال، جس عمل کو لوگ عام سا عمل سمجھ لیتے ہیں۔ اچھا جناب، آپ اس بات کو اپنے ذہن سے نکال دیں کہ ابھی بڑی زندگی ہے، کر لیں گے اس عمل کو۔ آج سے ہی، بلکہ ابھی سے اس عمل کو پڑھنے کا معمول بنا لیں، ابھی سے شروع کر لیں۔ سارے کاموں کو پیچھے چھوڑیں، یار یہ دنیا داری ہے، ادھر ہی رہ جانا ہے سب کچھ، مال و دولت، اولاد، ہر چیز ادھر رہ جانی ہے۔ کیا ساتھ جانا ہے؟ اعمال ساتھ جانے۔ اور جب آپ اس طرح کے نیک اعمال کرو گے نا تو پھر آپ کو اپنے اعمال پر فخر بھی ہوگا، بروز قیامت سر نہیں جھکانا پڑے گا، شرم کے مارے منہ نہیں چھپانا پڑے گا، فخر کے ساتھ سر بلند کریں گے۔ تو آپ کی بڑی مہربانی ہے، اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں، اپنے بچوں کو بھی یہ عمل کرنے کی تلقین کریں، اپنے رشتہ داروں کو بھی، دوست احباب کو بھی، جو بھی آپ کا عزیز ہے اس سے بولے کہ استغفار کے عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لے۔ اس سے ان کا بھی فائدہ ہوگا، آپ کا بھی فائدہ ہوگا، اور اللہ بھی راضی ہو جائے گا۔ تو آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے، آپ کو لگے کہ یہ عمل آپ کو فائدہ دے گا، لگے کیا بلکہ دے گا فائدہ، آپ اس عمل کو پڑھیں گے تو آپ کو فائدہ ضرور دے گا۔ تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں تاکہ آپ کے ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔